औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ और काबिल एहतराम सामीन, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं चैनल अल मिसबाह और मैं हूं ज़फ़र शाह। आज हमारा लेक्चर है सूरतों की आयात की तादाद के बारे में। बहुत ही आसानी से के साथ आप याद कर सकेंगे कि एक सूरत और उसका नाम और उसमें आयात की तादाद। अब आइए शुरू करते हैं कि वो कैसे। ये मैंने एक बनाया है कि सूरत कारिया है, उसके अंदर आयात की तादाद है 11। सूरत जुम्मा है, उसकी आयात की तादाद है 11। सूरत मुनाफिकून, सूरत आयात की तादाद 11। सूरत आदियात आयात की तादाद 11। सूरत ज़ुहा आयात की तादाद 11। अब मैंने क्या किया कि इस सूरत के पहले हर्फ को, यानी आप ये समझे कि कारिया, सूरत कारिया जो है उसको मैंने लिया है और पहले काफ को लिया है, यानी हर सूरत को मैंने उसका पहला हर्फ लिया। देखो कारिया का पहला, और जुम्मा का जीम, मुनाफिकून का मीम, और आदियात का आइन, और ज़ुहा का ज़ा। तो अब इस लफ्ज़ को इकट्ठा किया, इन हरूफ को इकट्ठा किया तो एक लफ्ज़ बनता है कजमा अज। तो कजमा अज से अब हमने कैसे बना लिया है, देखें कि हम देखें कज मा अज। अब ये काफ है तो आपको याद होगा सूरत कारिया में काफ आता है। ये जुम्मा है तो जीम में ये लाजा, मीम मुनाफिकून की, और ऐन आदियात का, और ज़ुआ इसमें आ जाएगा। तो ये हो गया कज मा अज। ये आपने याद करना है, थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके बाद बहुत ही आसान आ जाएगा आपको। अब देखते हैं कि कैसे आपने याद करना है, ये आप पर डिपेंड करता है, लेकिन बहुत ही आसानी के साथ ये याद हो सकता है। फिर मैं रिपीट करता हूँ, सूरत कारिया की काफ को लिया, सूरत जुम्मा की जीम को लिया, सूरत मुनाफिकून की मीम को लिया, आदियात को ऐन को लिया, और ज़ुहा की पहले ज़ा का लिया। अब इसको मैंने जब एक कलमा बनाया तो वो बन गया कज मा अज। काफ से कारिया, जीम से जुम्मा, मीम से मुनाफिकून, ऐन से आदियात, और ज़ा से ज़ुहा। अब आए इधर, ये तो है 11। दो सूरतें ऐसी हैं जिसमें दोनों में 111 है। वो है सूरत बनी इसराइल, तादाद कितनी है आयात की 111। सूरत यूसुफ, आयात की तादाद कितनी है 111। अब इसी तरह दोनों सूरतों को मैंने लिया और दोनों सूरतों का पहला हर्फ बनी इसराइल का बे और यूसुफ का ये ले लिया, तो ये बन गया बी। बे से बनी इसराइल और ये से यूसुफ। अब देखें कि ये जब हर्फ बनाया तो कितनी आसानी से आपको याद हो जाएगा कि इन दोनों सूरतों में आयात की तादाद 11 है, और ये आम तौर पर एक दो दफ़ा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और उसके बाद आप बहुत ही इजी और बता सकते हैं कि सूरत की कितनी तादाद है। तो आइए कुछ और सूरतें पढ़ते हैं। आ गया जी सूरत कादर। सूरत कदर पढ़ते हैं लेकिन वो गलत है, असल तलफ़्फ़ुज़ है सूरत कादर। तो इसकी आयात 5 है। सूरत मसद, इसकी आयात 5 है। सूरत फील, इसकी भी आयात 5 है। तो कदर, कादर की काफ को ले लिया, मसद की मीम को ले लिया, और फील की फे को ले लिया, तो ये बन गया के मफ। के मफ में काफ से कादर, मीम से मसद और फे से फील। के मफ, ये 3 सूरतें ऐसी हैं जिनमें आयात की तादाद कितनी है 5। बहुत ही आसान है।
اب آگے آئیے کہ کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ جن کے اندر آیات کی تعداد 3 ہے اور وہ تقریباً 3 صورتیں ہیں. سورت العصر، سورت نصر، سورت کوثر. یہ سورت اثر پڑھتے ہیں اور سورت نصر پڑھتے ہیں. یہ عربک ہے، اس میں تھوڑا مسٹیک کرتے ہیں. یہ اصل میں تلفظ ہے سورت عصر، سورت نصر اور سورت کوثر. تو دیکھو، عصر کی عین کو لے لیا، نصر کی نون کو لے لیا، کوثر کو میں نے کاف لے لیا، تو یہ بنا گیا ایک لفظ اونوک. یا آپ جیسے بھی پڑھیں آپ یاد کر سکتے ہیں، انک پڑھیں، اونوک پڑھیں، انک پڑھیں جیسے. تو اب دیکھو کہ عین سے مراد کیا ہے؟ سورت عصر. نون سے مراد کیا ہے؟ سورت نصر. اور کاف سے مراد کیا ہے؟ سورت کوثر. تو ان تمام صورتوں میں 3 آیات پائی جاتی ہیں. تو ایک لفظ آپ نے یاد کرنا ہے اور اس کے ساتھ آپ کو کتنی آسانی سے یاد ہو جائے گا آیات کی تعداد. تو آئیے کچھ اور صورتیں ہیں. اب سورت فجر، سورت ملک، سورت سجدہ. سورت فجر آیات کی تعداد 30، سورت ملک آیات کی تعداد 30، سورت سجدہ آیات کی تعداد 30. تو یہ میں نے فجر کی فے کو لیا، ملک کی میم کو لیا، سجدہ کے سین کو لے لیا. تو یہ فیمس بن گیا. فیمس ایک لفظ بھی مشہور کا معنی دیتا ہے، انگلش میں بھی فیمس. تو آپ فیمس میں فے سے مراد سورت فجر، میم سے سورت ملک اور سین سے سورت سجدہ. اب ادھر آ جائیں. کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ جن میں آیات کی تعداد 8 ہے. سورت تکاثر آیات 8، سورت نشر، یہ علم نشرہ جو میں نے لکھا ہے نا، علم نشرہ، تو نشرہ کو میں نے صرف لے لیا. تو سورت علم نشرہ کے نون کو لے لیا، میں نے بعد میں یاد بتاؤں گا. 8 ہیں آیات. سورت 3 آیات 8 ہیں. سورت بینہ آیات 8 ہیں. تو تکاثر کو تے کو لے لیا، نشرہ کو نون کو لے لیا، 3 کو تے لے لیا اور بینہ کا بے لے لیا. تو یہ لفظ بنایا ہے میں نے تن تب. اب اسی ترتیب سے آپ نے صورتوں کو لکھنا ہے، لکھ کے پھر یاد کرنا ہے کہ تن تب میں تے سے مراد تکاثر، نون سے مراد نشرہ، تے سے مراد دوسری، تے سے مراد 3 اور بے سے مراد بینہ. تو ان تمام صورتوں میں یعنی 4 صورتوں میں آیات کی تعداد کتنی ہے؟ 8 ہے. تو اس کے بعد آئیے کچھ اور صورتیں ہیں کہ جن کی آیات تعداد تو زیادہ ہے لیکن صورتیں کم ہیں. جیسے سورت فتح ہے 29 ہیں، سورت تکویر ہے 29 ہیں. تو یہ ایک فت یا فت جو بھی آپ بنائیں، آپ الفاظ بنا سکتے ہیں اس کے ساتھ، اور الٹ بھی کر سکتے ہیں، تف بھی بنا سکتے ہیں تاکہ آپ کو ایک یاد رہے. تو فے سے مراد سورت فتح، تکویر سے مراد تے، فت میں 29 ہیں. اب ادھر آ جائے سورت حامیم اور سورت روم، اس کی 60 آیات ہیں. تو اب دیکھیں سورت حامیم کو ہے کو لے لیا اور سورت روم کو ہم نے رے لی لیا، یہ بنا گیا حر. حر کا معنی ہوتا ہے آزاد. تو یہ بن گئے کتنی؟ 60. دونوں صورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ 60 ہے. تو دیکھو کتنی آسانی کے ساتھ یاد ہو گیا.